बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुलिस्तान की लाइव नशरियात लेकर मैं आपका मेज़बान आपकी खदमत में हाजिर। नाज़रीन, इस लाइव नशरियात में हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर में तामीर व तरक्की के हवाले से। डेवलपमेंट अगर आस्पेक्ट की बात करें तो कश्मीर में डेवलपमेंट नहीं हो रही है उस तरह की जिस तरह सरकार वादे कर रही है, और जिस तरह हम कह सकते हैं सीज़न अभी जो है कश्मीर का, क्योंकि 1-2 महीने के बाद सीज़न ख़त्म होगा, फिर डेवलपमेंट जो वर्क है वो नहीं हो सकता। दूसरा ठेकेदारान के मामला जो है, क्योंकि आए रोज़ ठेकेदारान जो है वो अपने मामला को लेकर सरकार के सामने आ रहे हैं कि उनके जो पेमेंट्स है, पैसे हैं, वो वागुजार नहीं हो रहे हैं। एक बड़ी वजह ये भी हो सकती है कि यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हो रही है। कॉन्ट्रैक्टर्स कोऑर्डिनेशन कमेटी के चेयरमैन हमारे साथ है फारूक अहमद डार। इनसे जानना चाहेंगे कि क्यों ठेकेदारान जो है वो इस साल डेवलपमेंट जो काम है उनमें उन पे डेवलपमेंट वर्क जो है वो नहीं कर रहे हैं। एक तो ये क्या वजह है, और दूसरा कि कितना पेमेंट जो है इनका सरकार के पास है। अस्सलाम वालेकुम। एक्चुअली जो डेवलपमेंट का मसला है इस वक्त, ख़ास कर मैं कश्मीर की बात करूँगा, हमारी जो आउटस्टैंडिंग है इस वक्त स्टेट गवर्नमेंट के पास कम से कम 500 करोड़ के करीब हमारी आउटस्टैंडिंग है पिछले 2 सालों से। इसको हमने बार बार सरकार के नोटिस में लाया, प्रिंट मीडिया के ज़रिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए। हमारा यही मकसद था, क्योंकि हमारा पैसा रिलीज़ होना चाहिए, उसके बाद हम टेंडर पार्टिसिपेशन में जा सकते हैं, उसके बाद हम डेवलपमेंट में जा सकें। मगर बदकिस्मती की बात है, अभी तक हमारा पैसा रिलीज़ नहीं हुआ। आप देखिए, ये मेरे ख्याल से अभी 3 महीने बच गए सीज़न के हवाले से, क्योंकि कश्मीर का सीज़न नवंबर में ख़त्म होता है यहाँ पर, उसके बाद हम डेवलपमेंट में नहीं जा सकते। अगर यही सिचुएशन रही, मेरे ख्याल से इस साल जो हमने डेवलपमेंट के हवाले से जो रफ्तार हमने देखी, पिछले 25 साल हो गए मुझे इस ठेकेदारी के पेशे में, आज तक मैंने इतनी कम रफ्तार डेवलपमेंट के हवाले से कभी नहीं देखी जो मैंने आज इस साल 2020-2021 के हवाले से जो एलोकेशन थी कश्मीर के लिए डेवलपमेंट के हवाले से कम रफ्तार मैंने देखी। ये सबसे बदतरीन सिचुएशन है इस वक्त मेरे ख्याल से डेवलपमेंट के हवाले से। इसके साथ साथ आप देखिए, जब हमारा ठेकेदार साहिबान फाइनेंशियली साउंड होगा वो काम में जाएगा, उसके साथ साथ जितने भी स्कीमें पड़ी हुई है इस वक्त जो इनकम्प्लीट है इस वक्त, उसमें सबसे बड़ा मसला है इस वक्त कश्मीर में PHE के हवाले से, क्योंकि वहाँ पर भी हमारी आउटस्टैंडिंग है हमारे ठेकेदार साहिबान की। आज तक वो स्कीमें कंप्लीट नहीं हुई ग्राउंड पर। उसका यही वजह है क्योंकि हमारे ठेकेदार साहिबानों को अभी तक पैसा रिलीज़ नहीं किया गया। इसके साथ साथ आप देखिए, कश्मीर के लोग इस वक्त वो चीज़ भुगत रहे हैं पानी के हवाले से। आप देखिए, आए रोज़ पानी के हवाले से लोग सड़कों पे आ रहे हैं, चाहे वो शहर हो, चाहे वो गाँव हो, चाहे वो देहात हो, हर एक जगह मेरे ख्याल से इस वक्त पानी की क्राइसिस चल रही है। इसका एक ही वजह है जो अभी तक हमारे ठेकेदार साहिबानों को पैसा रिलीज़ नहीं हुआ। ये भी एक वजह है, पैसा रिलीज़ न करना, डेवलपमेंट की रफ्तार इससे भी कम हो गई। मैं एक चीज़ जानना चाहूँगा, आपने कहा कि PHE के हवाले से बड़ा अहम मुद्दा अभी है PHE का, क्योंकि आए रोज़ अब लोग एहतजाज कर रहे हैं पानी पीने के पानी के हवाले से। मगर जो प्रोजेक्ट्स हाथ में लिए गए हैं उनके फंड्स अगर सरकार ने वागुजार किए हैं, क्या ठेकेदारों को वो पैसे नहीं मिले कि वो उन प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट करें? हम रिंगिल की बात करें, रिंगिल 2-3 सालों से काम चल रहा है, कंप्लीट नहीं हो रहा। शहर श्रीनगर की अगर क्राइसिस की बात करें तो रिंगिल एक बड़ी वजह हो सकती है। क्या वो जो पैसा वागुजार हुआ है वो ठेकेदारों तक नहीं पहुँचा है? एक्चुअली जो ये दावे बड़े बड़े कर रहे हैं इस वक्त डेवलपमेंट के हवाले से, मेरे ख्याल से पिछले दो साल पहले इन लोगों ने इतने बड़े दावे किए, यहाँ पर डेवलपमेंट रफ्तार पकड़ लेगी, यहाँ पर काम शद-मद से हो जाएगा। मसला वो नहीं है। यहाँ का ठेकेदार सीरियस है प्रोजेक्टों के हवाले से, यहाँ का इंजीनियर सीरियस है प्रोजेक्टों के हवाले से। जो रंगिल की इस वक्त प्रॉब्लम है मेरे ख्याल से, जो हमारी इंफॉर्मेशन है, जो दावे हो रहे थे मीटिंगों में एलोकेशन के हवाले से, मगर जो नीड है इस वक्त रंगिल वाटर सप्लाई स्कीम को पैसों के हवाले से, इतना पैसा गवर्नमेंट ने रिलीज़ नहीं किया। मेरे ख्याल से जो हमारी इंफॉर्मेशन 10 या 15% वहाँ से पैसा रिलीज़ हुआ रंगिल वाटर सप्लाई स्कीम के लिए। मेरे ख्याल से 20% से ज़्यादा वहाँ पर रंगिल में काम कंप्लीट है। अगर गवर्नमेंट को सीरियस होना है प्रोजेक्टों के हवाले से, मेरे ख्याल से ये पेमेंट वन टाइम होनी चाहिए, तभी मेरे ख्याल से न प्रोजेक्ट डिले हो जाएगी कश्मीर में, न यहाँ का आवाम सफ़र हो जाएगा सड़कों के हवाले से, पानी के हवाले से, ब्रिजेस के हवाले से। मेरे ख्याल से सरकार को अपने पॉलिसी में तब्दीली लाने की ज़रूरत है। यही एक वजह है जो वन टाइम पैसा वहाँ से रिलीज़ नहीं हो रहा है। मेरे ख्याल से बड़ा वजह यही है। आप देखिए, हमारा फाइनेंशियल ईयर क्लोज़ हुआ मार्च में, क्योंकि उसके बाद कोविड-19 का मसला हुआ पूरे दुनिया में। उसके बाद मेरे ख्याल से
جو لاک ڈاؤن 4 کے حوالے سے اوپن ہوا پورا ہندوستان، اس کے بعد لاک ڈاؤن 5 کے بعد ہم نے یہاں پر اوپن کیا کشمیر میں تمام مارکیٹ آفیسز. میرے خیال سے اس کے بعد بھی ابھی تک ہمارا پیسہ ریلیز نہیں ہے. وہ بھی ایک وجہ ہے. جو پیسہ اپریل میں ریلیز ہونا چاہیے، آج جولائی کا ٹائم، میرے خیال سے جولائی کا مہینہ بھی ختم ہوا، ابھی تک پیسہ ریلیز نہیں ہے. فوج صاحب، کچھ ٹھیکیداران انہوں نے بات کی کہ بیمار ہے وہ لوگ اور بینک بھی اب شاید ان کو پیسہ نہیں دے رہا ہے. ہسپتالوں کے خرچے اتنے بڑھ گئے ہیں کہ وہ شاید دینے کے لیے بھی اب تیار نہیں ہے اور ان کے پاس پیسہ نہیں ہے. کیا آپ کی نوٹس میں ایسی کوئی بات آئی ہے؟ تو کیا ان ٹھیکیداران کے لیے کر رہی ہے جو آپ کی یونین ہے؟ میرے خیال سے جو ہماری انفارمیشن ہے اس وقت نہ بینک کے لیے، بینک میں بھی ہمارے ٹھیکیدار صاحبان این پی اے ہو گئے، ڈیفالٹر ہو گئے بینکوں میں، جتنے بھی آؤٹ اسٹینڈنگ ہے باہر کی، ان کو بازی والوں کی طرف سے، سیڈ والوں کی طرف سے، ان کے سامنے بھی وہ ڈیفالٹر ہو گئے. اس کے ساتھ ساتھ ان کی بیمار داریاں گھر میں ہیں، ان کے بچے بیمار ہیں یا ان کے بچوں کو اسکول میں فیس بھرنا ہے. جو ہمارے انفارمیشن ہے ہمارے ٹھیکیدار صاحبان یہ پیسہ افورڈ نہیں کر سکتا. اس کا ایک ہی وجہ ہے، گورنمنٹ کے پاس پیسہ بند ہے. میرے خیال سے اگر یہاں کی بیوروکریسی میں کچھ لوگ ہیں، جو ہماری انفارمیشن ہے، کچھ لوگ ہیں بیوروکریسی میں جو سیٹس میرے خیال سے تیار نہیں ہے کشمیر میں ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے، وہ تیار نہیں ہے. ٹھیکیداروں کو پیسہ ریلیز ہونا چاہیے. اگر یہاں کی سرکار، ایل جی سرکار، آپ کی وسادت سے میں یہاں کی ایل جی سرکار کو اپیل کرنا چاہتا ہوں، اگر وہ سیریس ہے کشمیر کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے جو پچھلے 2 سالوں سے دعوے ہو رہے پریس کانفرنسوں کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے، میرے خیال سے پھر یہ پیسہ ریلیز ہونا چاہیے. جتنی بھی آؤٹ اسٹینڈنگ ہے ٹھیکیدار صاحبانوں کی، وہ پیسہ ریلیز ہونا چاہیے. اس وقت ہمیں پتہ ہے اسٹیٹ کی فائنانشلی پوزیشن خراب ہے اس وقت. میرے خیال سے 50% چھوڑنا چاہیے. اس کے بعد میرے خیال سے یہاں کا ٹھیکیدار شادمت سے کام میں جائے گا. ہمیں بھی لگ جائے گا اس ٹائم. یہاں کی سرکار سیریس ہے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، چاہے یہاں کی سڑکیں ہو، چاہے یہاں کی واٹر سپلائی اسکیم ہو، چاہے یہاں کی الیکٹرکسٹی ہو. تو ابھی پیسہ واگزار نہیں ہوا ہے. ہماری جو ڈیولپمنٹ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ نومبر تک ہو سکتے ہیں، اس کے بعد تو ونٹر شروع ہوگا، نہیں ہوگی، نہیں پیسہ واگزار ہوگی. کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ پیسہ واگزار ہوگا؟ اب نہیں ہوگا تو کیا اگلا قدم رہے گا ٹھیکیدار کمیونٹی کا؟ میرے خیال سے جو 2020-21 کی الوکیشن ہے، ہمیں خدشات لگ رہا ہے پیسہ لیپس ہو جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ میرے خیال سے 17 ماہ کا سلوک کیا جاتا ہے کشمیری ٹھیکیداروں کے ساتھ. جو ہماری انفارمیشن ہے جموں میں پورا لیبلٹی کلیئر ہے اس وقت، کوئی آؤٹ اسٹینڈنگ نہیں ہے. جو ٹھیکیدار صاحبان ہیں جموں کے، وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ہم اس میں خوش ہیں اگر ان لوگوں نے پیسہ لیا ہے. مگر میرے خیال سے دورائے معیار کیوں ہے پھر؟ جموں کے ٹھیکیدار کے لیے ایک معیار، کشمیر کے ٹھیکیدار کے لیے ایک معیار. میرے خیال سے اگر یہ نومبر تک ہمیں جو جتنی بھی الوکیشن ہے کشمیر کے حوالے سے وہ یوٹیلائز نہیں ہوئی، خدشات لگ رہا ہے پیسہ لیپس ہو جائے گا. ہمیں پھر یہی لگے گا. میرے خیال سے سرکار یہاں پر پھر سیریس نہیں ہے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے. پھر ایک بار میں یہاں کی سرکار کو آپ کے وسادت سے اپیل کرنا چاہتا ہوں، جتنی بھی جلدی ہو سکے آپ پیسہ چھوڑیے، آپ ٹینڈر نکالیں. یہاں پر جتنے بھی اسکیمیں پینڈنگ ہے کشمیر میں، ان کو ہم کمپلیٹ کریں گے. ہم دن رات کام کریں گے تاکہ جو ان نومبر تک جتنا بھی پیسہ ہے ہمارا الوکیشن ہے وہ یوٹیلائز ہم کر سکیں. اگر یہ نہیں ہوا میرے خیال سے پھر اگلے سال ہم اس چیز کے لیے تیار ہو گئے. پھر ہم کاموں کا بھی بائیکاٹ کریں گے، ٹینڈروں کا بھی بائیکاٹ کریں گے کشمیر میں. پھر ہم کام میں جانے کے لیے پھر تیار نہیں ہیں اگر یہ پوزیشن رہی. چلیے، اگر ٹھیکیداروں کے پیسے واگزار نہیں ہوئے تو جو آئندہ سال ہوگا جس میں ڈیولپمنٹ ورک کے حوالے سے، تو فاروق احمد ڈار کا کہنا ہے کہ اس میں بائیکاٹ کیا جائے گا، کام نہیں کیا جائے گا جب تک کہ ٹھیکیداروں کے پیسے واگزار کیے جائے. ابھی یہ لائیو نشریات میں بس اتنا ہی. میرے کیمرہ پرسن فردوس احمد کے ساتھ میرے آن لائن ایڈیٹر خالد مشتاق کو دیجیے اجازت. آپ اپنا خیال رکھیں، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں.